अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज़ादी मार्च के हवाले से अपडेट क्या हो रहा है इस वक्त, अपोजिशन क्या कर रही है, हुकूमत क्या कर रही है, मुज़ाकराती कमेटियां क्या कर रही हैं। इस वक्त जो रहबर कमेटी है अपोजिशन की, उसकी मीटिंग भी जारी है। मौलाना फजल रहमान के साथ इस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात जारी है। क्या हो रहा है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान। आज़ादी मार्च कभी लग रहा होता है कि आज़ादी मार्च एक दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, कभी लग रहा होता है कि ये जुम्मे तक चलेगा या 12 रबीउल अव्वल तक चलेगा। मौलाना कभी अनाउंस कर देते हैं कि 12 रबीउल अव्वल तक चलेगा। कुछ चीज़ें निकल रही हैं जो अनाउंस कर रहे हैं। कभी ये भी हमने नोट किया कि मुज़ाकराती कमेटियाँ जो हैं, रबर कमेटी और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी, उनके जब मुज़ाकरात हो रहे होते हैं तो लग रहा होता है कि कोई उम्मीद नज़र आ रही है, कोई मामलात बनने तरफ जा रहे होते हैं। फिर जब दूसरी मुलाकात होती है या वज़ीर आज़म से मुलाकात करके वापस आती है हुकूमती कमेटी, तो मामलात लग रहा होता है कि मामलात फिर बिगड़ गए हैं। तो इस वक्त डेडलॉक भी बरकरार है और राब्ते भी जारी हैं। हुकूमत की तरफ से चौधरी परवेज़ इलाही मौलाना के साथ मुसलसल राब्ते में है और रबर कमेटी सर जोड़ कर बैठी है। अली शेर मुसलसल कवर करते हैं, इन चीज़ों को कवर करते आ रहे हैं, आज़ादी मार्च को, मुज़ाकराती अमल को। अली शेर से भी डिस्कस करूँगा मैं कि कुछ चीज़ें जो हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं या रिपोर्ट कर रहे हैं, अली शेर किस नज़र से देख रहे हैं, अली शेर को क्या समझ में आ रहा है। अली शेर कुछ समझ में आ रहा है कि क्या होने जा रहा है। देखिए शाकिर, कुछ चीज़ें जो थी वो क्लियर हो रही थी और होती हुई नज़र आई, लेकिन उसके बाद ये चीज़ें जो है ना वो कुछ मशकूक फेज़ में दाखिल हो गई हैं। और ये जो मैं अभी जो अरकान आ रहे थे रहबर कमेटी में, तो मैंने यार सादक से भी पूछा, मैंने नैयर बुखारी साहब से भी पूछा। मैंने कहा जी मौलाना ने तो कहा है कि ये बस आनियाँ जानियाँ हैं, ये क्या फेज़ शुरू हो गया है। तो अब उस सिचुएशन में कोई चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही हैं इस वक्त। और मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ, सच्ची बात यह है कि या तो ये सियासतदान काफ़ी मैच्योर हो गए हैं, खबर पूरे तरीके से निकल नहीं पा रही। ये हमारे लिए बतौर रिपोर्टर चैलेंज भी है और परेशानी भी है। हाँ, एक मैं आपको ज़रूर बताऊँ, मैंने खबर दी थी, आप लोगों को पता है इस बात का, कि एक ये हुआ था कि एक खबर जो थी वो मुस्तनद थी और उसको एक वफाकी वज़ीर ने कन्फर्म किया और मैंने उसको 3 काउंटर चेक्स जब वो किए और उसमें वो बात थी। अब मुझे नहीं मालूम कि वो बात उस हद तक रह गई है या नहीं रही है, ये एक अगली बात है, लेकिन उस फेज़ में थी। वो ये थी कि 4 बुनियादी नुकात हैं। 4 बुनियादी नुकात में से इस्तीफ़ा और नए इंतखाबात, फ़ौज के बगैर इंतखाबात और इस्लामी दफात। उसमें जब मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी और सादिक संजरानी की एक मुलाकात हुई थी, जिसकी दोनों ने तरदीद की बाद में कि ये नहीं हुई, लेकिन देखने वालों ने उन्हें देखा। उसके बाद ये हुआ कि सादिक संजरानी ने आके हुकूमती कमेटी को आगाह किया। इसके साथ में एक और इंफॉर्मेशन दो कि मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की जिस तरह सादिक संजरानी से मुलाकात हुई, जो रिपोर्ट भी हुई, फिर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की तरफ से तरदीद आई। एक और मुलाकात कल की मैं बता रहा हूँ आपको, जो रिपोर्ट नहीं हुई। अहसन इकबाल कल कुछ मीडिया के दोस्त कोई चैनल वाले गए स्पीकर असद कैसर का इंटरव्यू करने, तो अहसन इकबाल स्पीकर के घर से निकल रहे थे। उन्होंने, बंधु ने, मुझे मीडिया वालों ने फ़ोन करके कहा कि भाई अहसन इकबाल अकेले इधर से निकल रहे हैं, हम आए इंटरव्यू करने स्पीकर का, असद कैसर का। अब मैं उस वक्त सोच रहा था, मैंने कहा यार इनके बैकग्राउंड में भी कुछ चीज़ें हैं, बैकडोर भी चल रही हैं। अहसन इकबाल क्यों गए? अब ये क्या रहबर कमेटी को एतमाद में लेकर गए थे, कोई पैगाम लेकर गए थे, या नून लीग अपनी कोई गेम कर रही है, या फिर क्या फिर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की तरह हाँ किसी को एतमाद में लिए बगैर, जैसे वो सादिक संजरानी के पास गए। ये मशकूक चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें होना शुरू हुई हैं। और फिर इसके साथ साथ मैं जो बात बता रहा था उस पर ये मुझे एक वफाकी वज़ीर ने बताया, जिनको सादिक संजरानी साहब ने हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी में बताया कि 4 नुकात में से कौन से नुक्ते पे हमारा क्या मौक़िफ़ है और अपोजिशन क्या कह रही है। मुख्तसर बात ये थी कि पहले जो 2 नुकात हैं, इस्तीफ़ा और नए इंतखाबात, उनको जोड़ा गया तहकीकात से। तहकीकात में ऑप्शन दे दिया गया कि पार्लिमानी कमेटी बराए इंतखाबी धांधली की जो बनी हुई है उसको स्पीकर की सरबराही में मुंतकिल किया जा सकता है परवेज़ खट्टक की बजाय, किसी भी, यानी ज़्यादा न्यूट्रल, ज़्यादा मौसर, और उसको टाइम फ्रेम दिया जा सकता है कि इतने अरसे में ये तहकीकात करें। और अगर तहकीकात में ये साबित होता है कि ये धांधली हुई है तो फिर वज़ीर आज़म भी इस्तीफ़ा दें, फिर असम्बलियाँ भी जाएँ। फ़ौज वाली जो बात थी कि फ़ौजी जवान का अंदर और बाहर खड़ा होना, उसमें 2 चीज़ें थी। एक ये था कि फ़ौज का कंप्लीटली किरदार ही ना हो इलेक्शन में, और एक ये था कि उसका किरदार जो है वो बाहर हो
لیکن فوجی جوان اندر کھڑا اور باہر کھڑا اور پولنگ کے بوتھ آگے پیچھے کی چیزیں، ان میں کوئی کردار نہ ہو، صرف سیکیورٹی کا کردار ہو کہ اگر کوئی گروپس کوئی سیاسی جماعتیں لڑ پڑیں تو ان کو امن و امان کے کنٹرول کرنے کے لیے یہ دو تجاویز اس معاملے پہ تھی. ان کے لیے یہ تھا کہ اس میں جو 218 ہیں اس میں ترمیم کر لی جائے، انتخابی اصلاحات ایکٹ جو ہے اس میں ترمیم کرنا پڑے گی تو آئی مل بیٹھ کے کر لیتے ہیں. اسلامی دفعات والی جو معاملہ تھا اس میں یہ تھا کہ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ہماری کوئی بدنیتی نہیں ہے حکومت والی سائڈ سے، ہماری کوئی بدنیتی نہیں ہے. اگر آپ کو ذرا سا بھی خطرہ ہے کہ قادیانیوں کے والے سے کسی بھی والے سے کوئی اس طرح کا فیئر ہے کہ یہ کوئی آرٹیکل چینج کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو اس پہ یہ تجویز تھی کہ اس پہ جتنی تہیں جتنی مضبوطی حصار آپ لگانا چاہتے ہیں آئیں ہم سب مل کے لگا لیتے ہیں، یہ کوئی ایشو نہیں. تو یہ چیز بڑی اس لحاظ سے پازیٹیو جا رہی تھی. میرے لیے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ خصوصی طور پہ جب سے چودھری برادران داخل ہوئے ہیں اس کے بعد سے مجھے کچھ چیزیں جو ہیں وہ آنیوں جانیوں میں زیادہ اور رکتی نظر آ رہی ہیں، ابہام میں جاتی نظر آ رہی ہیں. کیوں؟ یہی میری بات میں سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ بات اگر یعنی کمیٹی میں یہ تجاویز کی حد تک آئی ہے تو بظاہر تو یہ سلوشن ہو چکا ہے اس لحاظ سے کہ یہ چیزیں جو ہیں سمجھ بھی آتی ہیں کہ نہ وہ فوری استعفیٰ دے گا، اس کو اس سے جوڑ دیا جائے گا منظم دھاندلی کی تحقیقات سے. تو اس طرح کوئی چیزیں، پھر یہ جو ابھی آپ نے احسن اقبال والی بات بتائی ہے اسپیکر سے ملاقات، اب یہ ایک اور میرے ذہن میں بطور صحافی جو سوال آتا ہے، اپوزیشن کو یاد ہے اپوزیشن ہمیں وقتاً وقتاً یہاں کہتی رہی ہے مارچ سے پہلے بھی، یار یہ مولانا ہمیں کچھ بتا نہیں رہا. بالکل مولانا کوئی اپنے سینے سے لگا کے بیٹھا ہوا ہے اپنا پورا پلان، وہ ہمیں تو کچھ شیئر ہی نہیں کر رہا. یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اناؤنس بھی کر دیا مارچ، اور نون پی پی وغیرہ والے جو تھے انہوں نے ایک فارمیلٹی کی کاروائی تو کی، لیکن یہ کہ اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوا، پارٹیسپیشن نہیں کیا، بی سی مولانا ان کو بتا ہی نہیں رہا. تو میرا خیال ہے کہ شاید جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو کچھ فیئر ہے، اور یہ فیئر جو ہے وہ اور تھوڑا سا بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ جو احسن اقبال کی آپ نے ملاقات بتائی نا، میرا یہ خیال ہے کہ بڑی سیاسی جماعتیں جن میں پی ٹی آئی، پی ایم ایل این، پی پی پی، یہ سمجھ رہی ہیں یا ان کو کوئی فیئر ہے کہ یہ کوئی معاملہ کوئی اور تو نہیں ہونے جا رہا کہ جس میں یہ سب کچھ لپیٹا جائے اور پتہ چلے کہ مولانا جو ہے وہ کسی کے ہاتھ میں کھیل گئے ہیں. تو مولانا ایسا کام کریں گے کہ ان کے سر پہ یہ الزام رہے کہ مولانا کے اقدامات کی وجہ سے جمہوریت کی فساد؟ بظاہر تو ایسا نہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن جب بات ہو دلہا والی جو بھی جاتے صادق صاحب نے بھی کہی، اور جو چودھری قمر زمان کائرہ نے کہی کہ جیتے گا تو مولانا ونر، اور اگر ہم ہاریں گے تو ساری اپوزیشن شکست میں حصے دار، چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی طرح. کس نے کہا؟ قمر زمان کائرہ نے آن ریکارڈ کہا کہ اس شو کو جیتے گا تو ونر کہلائے گا مولانا، اور اگر ہاریں گے تو حصے دار ہوں گے ہم سب. اس بات کو بھی اس تناظر میں ذرا غور سے. ٹھیک ہے، لیکن علی شیر حکومت کی طرف سے باقی لوگ ایکٹیو نظر نہیں آ رہے مذاکراتی عمل میں یا معاملات ٹھیک کرنے میں. چودھری برادران ہی صرف اکیلے آنیاں جانیاں لگی ہوئی ہیں، یہ چکر کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو ان کے درمیان چودھریز کے اور ان کے درمیان جو ہے وہ ایک اچھا تعلق ہے، خاندانی پورا بیک گراؤنڈ ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. جتنا مولانا ان کے ساتھ ایزی ہیں اتنا شاید کسی اور کے ساتھ نہیں، اور یقیناً نہیں ہے، اس میں کوئی شک والی بات بھی نہیں ہے. اب پرویز خٹک کے ساتھ مولانا کی کتنی اچھی ہو سکتی ہے وہ ہمیں اندازہ ہے. باقی جو لوگ ہیں شفقت محمود ٹائپ یا اس قسم کے لوگ، ان کے ساتھ کتنی، یعنی ایک ممبر کا نام لے تو جتنا ایزی چودھری برادران کے ساتھ مولانا ہے یا مولانا ان کے ساتھ ہیں، اور جتنا یہ ایک دوسرے کو رکھ رکھو اور فیس سیونگ اور مشکل میں نکالنے کی ساری سچویشن جتنا وہ ایک دوسرے کو کر سکتے ہیں اتنا دوسرا ایزی تو نہیں ہے. لیکن مجھے فیئر ایک اور لگ رہا ہے کہ کہیں کسی براڈر پرسپیکٹو میں، بڑے تناظر میں کوئی اور تو معاملہ نہیں ہو رہا کہ جیسے پنجاب کی تبدیلیوں کا معاملہ چل رہا تھا کہ پنجاب میں یہ جو ہے وسیم اکرم ناکام ہو گیا ہے تو اس کی جگہ پہ کوئی تبدیلی لائی جائے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ چودھری صاحب خود ہی امیدوار نہ ہوں. ویسے ہی جیسے آپ کو یاد ہے کہ مولانا امیدوار بن بیٹھے تھے اس کینڈیڈیٹ کے لیے وزارت اس میں والی صدر والے الیکشن میں، اور پھر پیپلز پارٹی نے کہا تھا، پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ مولانا جو ہے وہ اس بزرگ کی طرح ثابت ہوا جو بیٹے کا رشتہ لینے کے لیے گیا تھا اور خود دلہا بن بیٹھا. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ابھی پرویز الہی صاحب جو ہے وہ رشتہ لینے گیا ہوں اور خود دلہا بنے بیٹھے ہوں کہ اس کو عثمان مزدار کو میں ریپلیس کرتا ہوں، اور جبکہ وہاں ایک خاصی وہ موجود بھی ہے کنسرن. ابھی اس وقت آج کے دن کیا نظر آ رہا ہے حکومت سائڈ سے، اپوزیشن کی سائڈ سے آزادی مارچ؟ کیونکہ ہم نے یہ نوٹ کیا ہے کہ کبھی
नज़र आ रहा होता है कि कभी हुकूमत आगे जा रही होती है, कभी अपोजिशन आगे जा रही होती है, कभी अपोजिशन पीछे जा रही होती है, डाउन होती है, कभी हुकूमत डाउन हो जाती है। ये अप्स एंड डाउन्स वाला काम, ये क्यों कैफियतें हो रही हैं? आपने भी नोट किया होगा, हम भी बिल्कुल देख ऐसे रहे है, होते हैं। बिल्कुल मैं सच्ची बात है, मैं इस बात पे कभी नजर आ रहा है कि वो accept जीत करता रहे हूं। हैं, कभी लग रहा है कि अपोजिशन जीत रही है, कभी लग रहा है हुकूमत जीत कभी वहां लचक नजर आती है, कभी वहां लचक नजर ये आती क्या है। चक्कर है? ये कोई समझ फिर से बाहर है, फिर ये स्पीड चीज़ें ब्रेकर आ जाते हैं। बेटर होते होते जो है ना वो एक तरह से बिगड़ने लग जाती हैं, या उसमें थोड़ा सा स्टांस आना शुरू हो जाता है कि ये सारी सिचुएशन आखिर क्यों ऐसा हो रहा है। हाँ। मेरे ख्याल में तो ये जो मसला है, अभी तक मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि मौलाना मसल्स फाइट जो है, मुज़ाकरात की मसल्स फाइट, उसमें मौलाना मेरे ख्याल में अब तक विनर है। अच्छा। मौलाना विन कर रहा है मसल्स फाइट में। हाँ। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो उन्होंने स्पीचेस की और उसका जो जवाब आया, और फिर उसके बाद अभी कल जो तर्जमान ISPR की एक तरह से मैं कहूँगा वजाहती बयान जो आया, वो वजाहती लग रहा था। ठीक है, हाँ। तो वो जो सिचुएशन आई है उसमें मौलाना जो है वो बहरहाल अभी तक मसल्स फाइट में मुझे मौलाना जो है वो आगे जाते नजर आ रहे हैं, बाकी जो है प्रॉब्लम है। चलें, बहुत शुक्रिया अली शेर। व्यूअर्स, अली शेर की राय आपने सुनी, और कैफियत अपोजिशन की भी, हुकूमत की भी बिल्कुल इसी तरह ही नज़र आ रही है जो जिस तरह हमने डिस्कस किया है। आगे जो कोई डेवलपमेंट होती है तो वो भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।